नेपरा ने आवाम पर बिजली गिरा दी। बिजली की कीमत में 7 रुपए 5 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया है। इजाफा माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। इजाफे से सार्फिन पर 60 अरब से जायद का बोझ पड़ेगा। कीमत में इजाफे का इतलाक के इलेक्ट्रिक के अलावा तमाम सार्फिन पर होगा। नेपरा ने अवाम पर बिजली गिरा दी। बिजली की कीमत में 7 रुपए 5 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया। इजाफा माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। इजाफे से सार्फिन पर 60 अरब से जायद का बोझ पड़ेगा। कीमत में इजाफे का इतलाक के इलेक्ट्रिक के अलावा तमाम सार्फिन पर होगा। नेपरा ने अवाम पर बिजली गिरा दी। बिजली की कीमत में 7 रुपए 5 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया। बेहतरी के नाम पर खरबों रुपए खर्च मगर बिजली की तकसीम कार कंपनियों की कारकर्दगी सिफर रही। नेपरा ने बिजली की तकसीम कार कंपनियों के सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक बिजली कंपनियां लाइन लाइसेंस चोरी लोड शेडिंग रोकने में बुरी तरह नाकाम रही हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। बिजली की तकसीम कार कंपनियों की नाकिस कारकर्दगी। मुल्की खजाने को गुज़िश्ता साल 429 अरब रुपए का नुकसान पहुंचा। नेपरा की रिपोर्ट के मुताबिक फेस्को, गैपको और के इलेक्ट्रिक के अलावा कोई बिजली कंपनी लाइन लॉसेस कम न कर सकी। लाइन लॉसेस के बाइस कौमी खजाने को साल 2022 और 23 में 166 अरब रुपए का नुकसान हुआ। आइस्को के अलावा कोई बिजली कंपनी 100% रिकवरी न कर सकी। नेपरा रिपोर्ट के मुताबिक गैपको, सेपको और हेस्को डिफॉल्टर रिकवरी की कारकर्दगी इंतहाई नाकिस रही। नाकिस रिकवरी से बिजली कंपनियों ने 2022-23 में मुल्की खजाने को 263 अरब रुपए का नुकसान पहुंचाया। सार्फिन को बिजली के नए कनेक्शन मुहैया करने में कैपको, फेस्को की कारकर्दगी इंतहाई खराब रही। बिजली कंपनियां सार्फिन को बिला तातुल बिजली फराहम करने में नाकाम। रिपोर्ट में बताया गया कि लॉसेस के मुताबिक लोड शेडिंग वाला फार्मूला जमीनी हकाइक से बरक्स निकला। कम लॉसेस वाले इलाकों के सार्फिन भी लोड शेडिंग से बुरी तरह मुतासिर रहे। बिजली कंपनियों में करंट लगने से हादसात में तशवीशनाक हद तक इजाफा हुआ। 2022-23 में 161 अफराद करंट लगने से जाँ बहक। रिपोर्ट के मुताबिक के इलेक्ट्रिक समेत तमाम बिजली कंपनियों को भारी जुर्माने भी किए गए। बिजली कंपनियों का डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम महफूज नहीं। बिजली कंपनियों का निजाम बेहतर करने के लिए ढांचा जाती तब्दीलियों की जरूरत है। रुख करेंगे सियासी मंजरनामे का। मरियम नवाज मुल्की तारीख की पहली खातून वज़ीर आला मुंतखब हो गई हैं। नौमुंतखब वज़ीर आला ने अपने खिताब में कहा कि दिल में इंतकाम और बदले का कोई जज्बा नहीं है। मरियम नवाज ने पंजाब की वज़ारत आला का हल्फ भी उठा लिया। गवर्नर हाउस लाहौर में हल्फ बर्दारी की तकरीब में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ भी शरीक हुए। मरियम नवाज को ऐवान वज़ीर आला में पुलिस ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। नौमुंतखब वज़ीर आला ने पहले दिन अमन अमान, रमजान पैकेज और महंगाई के मुतालिक इजलासों की सदारत की। थाना शालीमार का भी अचानक दौरा किया। नई तारीख रकम। पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आला ने पंजाब की पग संभाली। पंजाब असम्बली में मरियम नवाज ने 220 वोट हासिल किए। उनके मद्दे मुकाबल राना आफ्ताब कार्रवाई के बायकॉट के बायस कोई वोट हासिल न कर सके। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने नताइज का ऐलान किया। नौमुंतखब वजीर आला ने अवान से खिताब में कहा कि मेरा दफ्तर और दिल के दरवाजे हर वक्त अपोजिशन के लिए भी खुले। गवर्नर हाउस लाहौर में पुरवकार तकरीब हलफ बर्दारी हुई। गवर्नर पंजाब बलेगुर रहमान ने हलफ लिया। तकरीब हलफ बर्दारी में शरीफ खानदान के अफराद, अहम सियासी रहनुमा, समाजी और सहाफती शख्सियात और अहम सफीरों ने हलफ उठाने के बाद मरियम नवाज ने वालिद नवाज शरीफ के माथे पर बोसा भी दिया। शहबाज शरीफ ने मरियम नवाज को गले लगाकर मुबारकबाद दी। नवाज शरीफ स्टेज पर बाएं और शहबाज शरीफ दाएं जानिब तशरीफ फरमा। हलफ उठाने के बाद मरियम नवाज पहली बार ऐवाने वजीर आला पहुंची, जहां उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। हालांकि जेर सदारत रमजान पैकेज, प्राइस कंट्रोल कमेटी और अमन अमान से मुतालिक इजलास हुए। वजीर आला ने 5 रोज में प्राइस कंट्रोल के लिए बाकायदा डिपार्टमेंट कायम करने का हुक्म दे दिया। कहा महंगाई पर कंट्रोल पाना अव्वलीन तरजीह है। वजीर आला ने अमन अमान के मुतालिक इजलास में टैक्सिला में बुजुर्ग खातून को थप्पड़ मारने के वाक़े का नोटिस ले लिया। कहती हैं खिलाफे कानून कोई रवैया बर्दाश्त नहीं करूंगी। रिश्वतखोरी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस और मेरिट पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज इजलास के बाद अचानक थाना शालामार पहुँच गयी। सरप्राइज विजिट पर पुलिस की दौड़े लग गयी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं सबके साथ मिलकर काम करूंगी। मेरे ऑफिस के दरवाजे उनके लिए भी खुले हैं जिन्होंने मुझे वोट नहीं दिया। अफसोस है कि ओपोजिशन यहाँ मौजूद नहीं। ख्वाहिश थी वो भी ऐवान में होते, मेरी तकरीर में शोर शराबा करते तो मुझे खुशी होती। वज़ीर आला का अवामी रिलीफ के इक़दाम का भी ऐलान। कहा लाहौर में वाईफाई की मुफ्त रसाई देंगे। पंजाब को बिजनेस हब बनाएंगे। करप्शन के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल करेंगे। अवाम की दहलीज तक उनका हक पहुँचाएंगे। मेरिट पर नौजवानों के तालीमी अखराजात और वजीफा दिया जाएगा।
سے نہیں، آج سے انشاءاللہ تعالی ابھی اوتھ کے بعد میں سیدھا اپنے دفتر جاؤں گی اور منشور پر عمل درآمد آج سے شروع ہوگا انشاءاللہ۔ اب رمضان المبارک کا جو مہینہ ہے وہ بہت دور نہیں، ایک ریلیف پیکیج الحمدللہ بنایا ہے نگہبان کے نام سے، اور آج سے میں ان جو پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں ان کے اجلاس شروع کر رہی ہوں تاکہ جو بھی مقرر کردہ نرخ ہے اس سے 1 روپیہ زائد جو ہے وہ عوام کو چارج نہ کیا جائے۔ تمام ایمرجنسیز جو ہیں گورنمنٹ ہاسپٹلس کی، ان میں آج سے ہم انشاءاللہ تعالی فری میڈیسنز شروع کریں گے۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ 5 سال کے بعد جب میں حکومت چھوڑ کے جاؤں تو پنجاب کا کوئی شہر ایسا نہ ہو جہاں پر ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل نہ ہو۔ خواتین کو میں چاہتی ہوں کہ خصوصی ٹرانسپورٹ کارڈز ملیں، لڑکیوں کو بھی موٹر بائکس ملیں، اسکوٹیز ملیں، ان کو بھی قرضے ملیں، کوئی کوٹا نہ ہو، جتنے قرضے لڑکوں کو مل رہے ہیں اتنے ہی قرضے بلکہ اس سے زیادہ قرضے لڑکیوں کو ملنے چاہیے۔ اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ جتنے کاروبار حکومت چلا رہی ہے اس وقت اس کو بھی ہمیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں تبدیل کرنا چاہیے۔ میری 0 ٹالرنس ہے کرپشن کے لیے، ہر طرح کی جو یوتھ ہے اس کو کیٹر کرنے کے لیے میں نے جو اپنے پروگرامز ہیں وہ بنائے ہیں۔ ماں ہونے کے ناطے میرا یہ خواب ہے کہ میرا کوئی بچہ، پنجاب کا کوئی بچہ وسائل کی کمی کی وجہ سے اسکول سے باہر نہ ہو۔ آج یہ اعلان بھی کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی پنجاب میں ہم ایک پورا اسکول ٹرانسپورٹ سسٹم۔ پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے اجلاس کی کارروائی کے شروع میں ہی ڈرامائی صورتحال پیدا ہو گئی۔ سنی اتحاد کونسل نے پہلے ایوان سے واک آؤٹ کیا، پھر اسپیکر کی جانب سے بنائے گئے 5 رکنی وفد کی درخواست پر اراکین واپس آ گئے اور تھوڑی ہی دیر بعد دوسری بار واک آؤٹ کر گئے۔ ایوان شور شرابے اور نعرے بازی سے گونجتا رہا۔ مزید اس رپورٹ میں دیکھیے۔ پنجاب اسمبلی میں قائد ایوان کا چناؤ، ووٹنگ سے قبل اسمبلی میں ڈرامائی انداز، سنی اتحاد کونسل کا واک آؤٹ، واپسی اور پھر واک آؤٹ، شور شرابہ، ہنگامہ کے آغاز پر ہی سنی اتحاد کونسل کے ارکان بات کرنے کی اجازت نہ ملنے پر ایوان سے باہر چلے گئے۔ مسلم لیگ نون کی نامزد وزیر اعلیٰ نے اسپیکر سے سنی اتحاد کونسل کے اراکین کو منانے کی درخواست کی۔ مریم نواز نے کہا مقابلہ کرنا جمہوریت کا حسن ہے، بائیکاٹ کرنے والوں کو واپس بلایا۔ کے بعد اسپیکر ملک محمد احمد نے سنی اتحاد کونسل کو ایوان میں واپس لانے کے لیے 5 رکنی وفد بھیج دیا۔ وفد سے بات کر کے سنی اتحاد کونسل کے اراکین واپس ایوان میں آ گئے، تاہم بات کرنے کی اجازت نہ ملنے پر سنی اتحاد کونسل کے ارکان دوبارہ واک آؤٹ کر گئے اور پنجاب اسمبلی کی سیڑھیوں پر دھرنا دے کر بیٹھ گئے۔ بات کریں گے وزیر اعلیٰ سندھ کی۔ مراد علی شاہ تیسری بار سندھ کے وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئے۔ پیپلز پارٹی کے مراد علی شاہ کو 112 اور MKM کے علی خورشیدی کو 36 ووٹ ملے۔ 9 آزاد ارکان اور جماعت اسلامی کے ایک رکن نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا۔ پیپلز پارٹی کے مراد علی شاہ نے تیسری بار وزیر اعلیٰ بن کر CM بننے کی ہیٹ ٹرک مکمل کر لی۔ نئے قائد ایوان کے انتخاب کے لیے اسپیکر سندھ اسمبلی اویس شاہ کی سربراہی میں اجلاس ہوا۔ پیپلز پارٹی کے مراد علی شاہ اور MKM پاکستان کے علی خورشیدی کے درمیان مقابلہ ہوا۔ نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے ووٹنگ کے عمل میں مجموعی طور پر 148 ارکان نے حصہ لیا۔ مراد علی شاہ 112 ووٹ لے کر سندھ کے 25ویں وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے، جبکہ MKM کے علی خورشیدی کو 36 ووٹ پڑے۔ 9 آزاد ارکان اور جماعت اسلامی کے ایک رکن نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا۔ اسپیکر سندھ اسمبلی کے نتائج کا اعلان کرتے ہی ایوان جی اے بھٹو کے نعروں سے گونج اٹھا۔ اجلاس میں رکن سندھ اسمبلی فریال تالپور نے اظہار خیال کرتے ہوئے MKM کو ساتھ لے کر چلنے کی بات کی۔ جیل میمن نے کہا کہ مشکل وقت میں احتجاج کرنے والے گھروں اور PP عوام کے ساتھ ہوتی ہے۔ اپنی گفتگو میں MKM کے رکن اسمبلی افتخار عالم نے مراد علی شاہ کو مبارکباد دیتے ہوئے امید ظاہر کی کہ اس بار شہری اور دیہی کی تقسیم ختم کر کے مسائل کو حل کیا جائے۔